अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम व बाद। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने 1,24,000 कमोबेश अम्बिया पैगम्बर रसुल मबूस फरमाए, जिनमें सबसे आखिरी नबी जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को मबूस फरमाया। हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबूवत से कब्ल अपनी 40 साल ज़िंदगी में और नबूवत के बाद अपनी 23 साल ज़िंदगी में कभी अपनी ज़बान पर कोई कलिमा किज़्ब, झूठ का कोई जुमला अपनी ज़बान पर लाना गवारा नहीं फरमाया। हम उस नबी के मानने वाले हैं जिस नबी का तारुफ दौरे जाहिलियत के लोगों में भी सादिक और अमीन था, यानी आप सदाकत के अलमबरदार थे, आप सच के सिवा कुछ न बोलते थे, आप अमानतदार थे। दुश्मनों की अमानतें भी हिजरत वाली रात आप अपने तकिए के नीचे रख कर सैयदना अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को ये वसीयत करके जनाब सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के साथ मदीना की तरफ रवाना हुए थे कि ये अमानतें इनके मालिकों के हवाले करके वापस करके मदीना लौटाना। आज हम जब सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जलसों का इनेकाद करते हैं, आपकी विलादत की खुशियाँ मनाई जाती हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अपने ताल्लुक़ के इजहार के लिए गुलहाए अक़ीदत पेश किए जाते हैं, नात हाय मुबारका पढ़ी जाती हैं। क्या दुनिया को हम आज के दौर में नबी सादिक़ व अमीन की रिवायात के अलमबरदार बनकर सदाकत, अमानत और दयानत का कोई अमली सबूत पेश करने को तैयार हैं? देखिए, सारी दुनिया की वो मल्टी नेशनल कंपनी, जो ममालिक जिनकी आलमी मईशत पर पूरी दस्तरस है, उनके यहाँ दयानत, अमानत, ऑनेस्टी उनका कारोबारी और उनका माशी मसला है, ये उनकी कारोबारी पॉलिसी है। जबकि हमारे यहाँ अमानत, दयानत, सदाकत हमारे यहाँ ये हमारे दीन का मसला है। दीन एक मुकम्मल निज़ाम हयात को कहते हैं। अगर इबादात में आप दीन को फॉलो कर रहे हैं और मामलात में आप दीन से तहीदस्त हो रहे हैं, तो आप कैसे इस्लाम के अलमबरदार और कैसे मुसलमान और मोमिन कहला सकते हैं? हमारे लिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीक़ा इख्तियार करना लाज़िम व मलज़ूम है। हुज़ूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तरक्तु फ़ीकुम अमरैन, मैं तुम्हारे दरमियान दो चीज़ें छोड़ कर जा रहा हूँ, लन तज़िल्लू मा तमस्सक्तुम बिहिमा किताबुल्लाहि व सुन्नत रसूलिही। दो चीज़ें क्या हैं जिनको थाम कर उम्मत मुस्लिमा हिदायत के रास्ते पर गामजन रह सकती है? हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिसके बारे में फरमाया, तुम कभी गुमराह ना होगे, रास्ते से भटकोगे नहीं। उनमें से एक अल्लाह का कुरान है और दूसरी मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरामीन, आपके फरमुदात, आपके इरशादात, आपके आमाल का मजमुआ हदीस रसूल, सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। इसका माना क्या हुआ कि कुरान करीम में सिर्फ नमाज पढ़ने के अहकामात तो नहीं हैं। कुरान करीम में सूरह नूर भी है, कुरान करीम में सूरह तौबा भी है, कुरान करीम में सूरह अहज़ाब भी है, कुरान करीम में सूरह हुजरात भी है, जिसमें एक आइडियल इस्लामी माशरे को किन खतूत पर उस्तवार किया जा सकता है, उसका पूरा दर्स मौजूद है। इसी तरह अहादीस नबविया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में सिर्फ नमाज के, रोज़े के, ज़कात के, हज के, उम्रे के या खाने के आदाब तो नहीं बयान किए गए। बहुत अच्छी बात है अगर आप खाना खाते हुए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को फॉलो करते हैं। बहुत अच्छी बात है अगर आप नमाज पढ़ते हुए हर अदा में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत की पैरवी करते हैं। बहुत अच्छी बात है आप घर से बाहर निकलते हुए दुआ पढ़ते हैं और अपना बायां पाँव बाहर रखते हैं। बहुत अच्छी बात है आप बैतुल खला में दाखिल होते वक्त पहले बायां पाँव बाहर रखते हैं, बैतुल खला में दाखिल होने की दुआ पढ़ते हैं। बहुत अच्छी बात है
آپ باہر آتے ہوئے سیدھا پاؤں رکھتے ہیں، گھر میں داخل ہوتے وقت آپ پہلے سیدھا پاؤں رکھتے ہیں، آپ گھر میں داخل ہونے کی دعا پڑھتے ہیں، گھر والوں کو سلام کرتے ہیں، بہت ہی اچھی بات ہے۔ لیکن ہماری عملی زندگی میں اور بھی بہت سی چیزیں ہیں۔ مثال کے طور پر دوسروں سے درگزر کرنا، دوسروں کو معاف کر دینا، مثال کے طور پر وعدہ کرنے کے بعد اس کی پابندی کرنا، عہد اور معاہدے کو فلفل کرنا، مثال کے طور پر کسی سے آپ نے مالی لین دین کیا ہے، اس میں صداقت، عدالت، دیانت کا مظاہرہ کرنا، رشتہ داریوں کو جوڑنا، یہ ساری باتیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتیں ہیں، پیاری پیاری سنتیں ہیں۔ قرآن کریم نے ارشاد فرمایا لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ، تمہارے لیے یعنی ساری امت مسلمہ کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں، آپ کی حیات مبارکہ میں بہترین نمونہ عمل ہے۔ ہمارے پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک بہترین تاجر تھے۔ آپ نے نبوت سے قبل جو تجارت فرمائی تھی، جس میں مال سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ کا تھا، اور اس مال کو بیچنے کے لیے آپ تشریف لے جا رہے تھے، یعنی آپ ان کے پارٹنر تھے۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ جو اس وقت جبکہ حضور کریم کی عمر عزیز 25 برس تھی، ایک سن رسیدہ خاتون تھیں، 40 سالہ بیوہ خاتون، جنہوں نے ایک دور گزارا تھا۔ انہوں نے اپنے غلام سے پوچھا تھا، جب اس نے بتایا کہ یہ تو اپنے سامان کا عیب خود کھول کر بیان کر دیتے ہیں، مال بیچنے کے لیے جھوٹ نہیں بولتے، لیکن چونکہ مارکیٹ میں آپ کی دیانت اور امانت ایک شناخت بن چکی تھی، لہذا لوگ آپ پر اعتماد کرتے، آپ سے چیزیں خرید لیتے۔ اس لیے ربیع الاول کا مہینہ ہو یا کوئی اور مہینہ، ہر مہینے میں سال کے 365 دن، ہفتے کے 7 دن، دن کے 24 گھنٹے اور ہر گھنٹے کے ہر منٹ میں ہمارے لیے اسوہ حسنہ حضور کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا اسوہ ہے۔ انشاءاللہ آپ سے اسی موضوع پر ان ایام میں بات ہوتی رہے گی، آپ کے فیڈ بیک کا انتظار رہے گا۔ ہمارے بیٹے علی بن عامر اس چینل کو چلاتے ہیں، اور انہی کے اصرار پر کئی دنوں سے ان کا اصرار تھا، اور میں آج کل انشاءاللہ آج پھر کل یہ کہہ رہا تھا۔ آج مجھے اچانک خیال آیا کہ کہیں میں بھی اپنی بات کہنے کے بعد ایسا تو نہیں کہ اس کو مکمل نہیں کر پا رہا، یہ ایسا تو نہیں کہ میں وعدہ خلافی کر رہا ہوں، حالانکہ بات کچھ اور تھی، کیونکہ میں نہیں چاہتا کہ میڈیا پر یا فیس بک پر یا یوٹیوب پر میں براہ راست آؤں۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ پچھلے دنوں میری بہت ساری جو ویڈیوز آئیں اس میں میری وائس تھا، آڈیو میسیجز تھے، آڈیو اس میں ریکارڈنگ کرائی گئی تھی، اور مختلف مناظر ہم دکھا رہے تھے، لیکن علی بن عامر کا میرے بیٹے کا یہ اصرار تھا کہ آپ بذات خود آ کر اپنے چاہنے والوں سے، اپنے دوستوں سے، معزز خواتین و حضرات سے، اپنے بھائیوں اور بہنوں سے بات چیت کیجئے۔ تو میں اس لیے آپ کی خدمت میں حاضر ہوا، آپ کے فیڈ بیک کا انتظار رہے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔